सूरत उन्निसा आयत 100 और 101 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहा है, और जो शख्स अल्लाह की राह में घर बार छोड़ जाए वो इस सरजमी पे बहुत सी रहने की जगह और कुशाइश पाएगा, यानी कि चैनो अमन खुशियाँ शांति पाएगा। अब इस आयत के तर्जुमे से आप क्या नतीजा निकालते हो? ये आयत किन लोगों के लिए है? क्या आप सोचते हो? आपका ख्याल, आपकी सोच जा रही होगी कि ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो लोग अल्लाह के राह में घर बार छोड़ें और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिले, इनके लिए ही ये आयत है। आप ये सोच रहे होंगे, तो इस हिसाब से आप सोच रहे हैं कि मैं तो बड़ी हो गया, ये आयत मेरे लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए है और हमारे लिए, आपके लिए नहीं है। नहीं, ऐसा सोचना गलत है। ये आयत उन लोगों के लिए भी था जो ज़ाहिरी तौर से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ गए, अल्लाह की राह में घर बार छोड़ गए, ये उनके लिए भी था। और ये आयत इस दौर में जो 1450 साल बीत गए, हम लोग जिस दौर में जी रहे हैं, आखिरी दौर या आखिरी ज़माना, इस दौर के लोगों के लिए भी ये आयत है। बस थोड़ा समझने की ज़रूरत है कुरान मजीद को। ऐसा नहीं है कि अल्लाह की राह सिर्फ़ हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में उनकी ज़ाहिरी ज़िंदगी में ही अल्लाह की राह था, अल्लाह की राह थी, और उसी दौर में लोग अल्लाह की राह में घर बार छोड़ते थे और अल्लाह ने हुक्म उन्हीं लोगों के लिए फरमाया था। ऐसी बात नहीं है। हर ज़माने में, हर दौर में आप चाहें तो अल्लाह के राह में निकल सकते हैं और अल्लाह का राह इख्तियार कर सकते हैं, हर ज़माने, हर दौर में, और इस दौर में भी। तो आज से 1450 साल पहले जो अल्लाह का राह था, जिसमें लोग घर बार छोड़कर निकलते थे, वो तो सरापा हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ही उस समय मौजूद थी, और उन्हीं के लिए ये नसीहतें और ये हुक्म थी कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ गए, आपने अपने घर परिवार को छोड़कर अल्लाह के नबी से जुड़ गए, जिहाद करने के लिए निकल गए, तो अल्लाह के राह में आपने निकले। लेकिन अब इस दौर में किसी भी तरह का कोई जंगो जिहाद नहीं है जो आज से 1450 साल पहले था, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे बीच ज़ाहिरी तौर पर नहीं है। अब ऐसा नहीं है कि नहीं है से मुराद कि है ही नहीं। ज़ाहिरी तौर से जो हमारी आंखें नहीं देख सकती है, जो ये आँख हमारे नहीं देख सकते, ज़ाहिरी तौर पर नहीं है, लेकिन बातनी तौर पर कल भी मौजूद थे और आज भी मौजूद हैं, और वो अल्लाह की राह कल भी थी और आज भी है। और ये अल्लाह के राह सिर्फ़ एक जंगो जिहाद का नाम नहीं है। अल्लाह का राह सिर्फ़ जंगो जिहाद का नाम नहीं है जिसमें घर बार छोड़कर जिस्मानी तौर पर आपको निकलना पड़े, बीवी बच्चे घर बार छोड़कर जिस्मानी तौर से आपको निकलना पड़े। सिर्फ़ ये जंगो जिहाद का नाम नहीं है। दर हकीकत अल्लाह की राह बातनी तौर पर भी है। अल्लाह की राह बातनी तौर पर भी जारी थी और जारी है और जारी रहेगी। लेकिन इस बातनी तौर पर जो अल्लाह का राह इख्तियार करता है, इस राह में बीवी बच्चे घर परिवार आपको ज़ाहिरी तौर पर नहीं छोड़ने होते हैं। जिस्मानी तौर पर आपको बीवी बच्चे घर परिवार नहीं छोड़ने होते हैं इस राह में। दर हकीकत आपको रूहानी तौर पर छोड़ने होते हैं। आपको अपने मन से ये दुनियादारी गैरुल्लाह को निकालना होता है। यह है दर हकीकत बातनी राह अल्लाह की। इस बातनी राह पर अगर आप अल्लाह का राह इख्तियार करते हैं बातनी तौर से, तो आपको ये जिस्मानी तौर पर बीवी बच्चे परिवार घर आप जैसे चलाते रहें, ये सब नहीं छोड़नी होती। लेकिन बातनी तौर से आपको बीवी भी छोड़नी है, बच्चे भी छोड़ने हैं, माँ भी छोड़ने हैं, परिवार भी छोड़ने हैं, ये दुनियादारी भी छोड़नी है बातनी तौर से, अगर आपको अल्लाह का राह बातनी तौर से इख्तियार करना है तो। यानी कि अपने मन से ये दुनिया की हर किस्म की जो गैर अल्लाह आपके मन में भरी पड़ी है, जो ऐसो आराम लज्जतें जो आपके मन में भरी हुई है, उन सारी बातों को अपने मन से निकालना पड़ता है, डिलीट करना पड़ता है। और यकीन जाने इन तरीक़ों से भी आप वही राह अल्लाह का जो कल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग इख्तियार कर चुके थे, वही राह आप भी इख्तियार कर लेंगे, वही राह। और दर हकीकत ये राह भी आपको उतना ही पावरफुल और आपको फ़ैज़ याब कर देगा, अंदर से आपको मजबूत कर देगा, आपको रूहानी क़ुव्वत ताकत का मालिक बना देगा।
اللہ کے جو نظر تجلی ہے اس سے آپ کو فیض یاب کر دے گا۔ اور یقین جانیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور ان کے پردہ فرمانے کے بعد بھی اب تک لوگ اللہ کا راہ اختیار کرتے ہیں۔ اور یہ راہ کون سا راہ ہے؟ خواجہ غریب نواز، غوث پاک اور بابا فرید، حضرت سلطان وہو رحمۃ اللہ علیہ، حضرت داتا گنج بخش، بابا فرید، صابر پاک، یہ جتنے بھی دیگر اولیاء اکرام ہیں، صوفیاء اکرام ہیں، یہ جو جس راہ پر چلیں، جو ان کا عمل رہا پوری زندگی، یہ در حقیقت ان کا عمل، ان کے راہ، یہی وہ اللہ کی راہ ہے۔ اب سوچئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو لوگ تھے، اگر انہی کے لیے یہ آیت ہوتی تو پھر یہ آیت ہم لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ اس حساب سے پھر تو اللہ کی راہ اختیار کرنے کے لیے ہم آپ محروم رہتے ہیں۔ ہم آپ یہی بات سوچیں گے کہ اللہ کی راہ حضور پاک کے زمانے میں ان لوگوں کو نصیب ہویا، میسر ہو گئی، وہ لوگ خوش نصیب تھے۔ کاش کہ ہم لوگوں کو بھی اللہ کے راہ اختیار ہوتے ہیں، تاکہ اللہ ہم پر بھی نظر تجلی رحمت کی بارش برساتا۔ ہم آپ یہی سوچیں گے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان لوگوں کو ملا تو وہ لوگ تو کافی اعلیٰ درجے کے مقام کے مالک بنے، لیکن حضور کے پردہ فرمانے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دو طرح کے علم چلائے ہیں۔ ایک ظاہری علم چلائے ہیں، ایک باطنی علم چلائے ہیں۔ ظاہری علم کتابوں کی علم ہے، جسے علم شریعت کہتے ہیں، جو اس علم کے تحت جن لوگوں نے عمل دخل کیا وہ اللہ کے راہ میں ظاہری طور سے، جسمانی طور سے اپنے گھر بار بیوی بچے چھوڑیں۔ لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک باطنی علم چلائے ہیں، جس کو علم طریقت تصوف کی علم طریقت تصوف کی علم، راہ سلوک جسے کہتے ہیں، جسے علم لدھنی کہتے ہیں، جس میں آپ کو روحانی طور پر اپنے قلب کو، اپنے لطیفہ نفس کو کلمہ پڑھانا پڑتا ہے، اپنے قلب کو اللہ کے ذکر فکر میں لگانا پڑتا ہے، باقی آپ کے اندر جو لطائفیں ہیں ان کو اللہ کا ذکر، اللہ کی یادیں، اللہ کا عشق میں لگانا پڑتا ہے۔ تو یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی تعلیم ہے۔ جن لوگوں نے حضور کے بعد یہ تعلیم بھی حاصل کی، اور یہ تعلیم مولا علی کے ذریعے حضور پاک نے چلایا، جن لوگوں نے یہ تعلیم بھی حاصل کی، در حقیقت آپ یقین جانیں کہ ان لوگوں نے بھی اللہ کے راہ اختیار کیے اور اللہ کے راہ پر ہی رہیں، اللہ کے راہ پر ہی رہیں۔ اور جتنے بھی اولیاء اکرام، صوفیاء اکرام، ولی اللہ جو چلتے ہیں، جو ولایت حاصل کرتے ہیں، یہ در حقیقت اللہ کی ہی راہ ہے، جس سے ان لوگوں کو بڑے بڑے مرتبے اور اللہ کی ولایت تک پہنچنے کا راستہ ملتا ہے، اور اللہ کے نظر تجلیات، اللہ کی نظروں میں یہ لوگ آتے ہیں، اللہ کی رحمت ان لوگوں کے اوپر برستی ہے، تو یہ اللہ کا راہ ہی اختیار کیے۔ تو آپ بھی چاہیں تو یہ راہ اختیار کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید سورۃ النساء میں اللہ جو فرما رہا ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کا راہ اختیار کیے، تو جو لوگ اللہ کی راہ میں گھر بار چھوڑ جائیں، اللہ کا راہ اختیار کر لیں، تو زمین پہ بہت سی رہنے کی جگہ اور خوشحالی، چین و امن اللہ انہیں عطا کر سکتا ہے، کر دے گا، اللہ فرما رہا ہے۔ تو یہ چین و امن، سکونیت آپ کو اب بھی میسر ہو سکتی ہے۔ ان دیگر اولیاء اکرام، صوفیاء اکرام کے جو راہ ہیں، یہ بھی اللہ کے ہی راہ ہیں، یہ بھی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑنے کا ہی راستہ ہے۔ تو ہمیں آپ کو چاہیے کہ بابا فرید، خواجہ غریب نواز، غوث پاک کے صرف لنگر چلانے سے کوئی فائدہ نہیں، ان کے نیاز فاتحہ کرانے سے کوئی فائدہ نہیں، اور ان کے نام لینے سے، یہ جتانے سے کہ میں ان کے ماننے والا ہوں، اس سے کوئی فائدہ نہیں۔ فائدہ تب ہوگا کہ جو ان لوگوں نے عمل کیا، جو ان لوگوں کا راستہ رہا، جس پر یہ پوری زندگی چلے، وہ راستہ ہمیں آپ کو بھی اختیار کرنا ہے، ہمیں آپ کو بھی اس راہ پر چلنا ہے، تاکہ اللہ اپنا بنا لے، اپنی دوستی میں شامل کر لے، اور ان اللہ والوں کے غلامی میں ہمیں شمار کر دے، شامل کر دے، حضور پاک کے محفل میں ہمیں اللہ پہنچا دے۔ تو ان لوگوں کا راہ اختیار کرنا در حقیقت اللہ کا ہی راہ اختیار کرنا ہے۔ تو آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب مسلمانوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر ملتے ہیں اور نیکسٹ ٹاپک پہ کچھ نیا
जानकारी लेकर आप लोगों के जानिब। तो आज के लिए आप लोग खुश रहें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।